मुल्क भर में बारिशों का नया सिलसिला शुरू हो चुका है, जिसके बायस कई शहरों में मौसम खुशगवार हो गया है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश ने गर्मी का जोर तोड़ दिया है और शहरियों ने सुख का सांस लिया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इन दिनों 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर बेलारूस में मौजूद हैं, जहां वो अपनी अहम मुलाकातें करेंगे। इनके हमरा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार, वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारर और मामले ख़ुसूसी तारक फातमी भी शामिल हैं। पाकिस्तान सुपर लीग के 10वें एडिशन का तवील इंतजार खत्म होने जा रहा है और आज से बड़े क्रिकेट इवेंट का बाकायदा आगाज रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में होगा। शाम 7 बजे रंगारंग इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया जाएगा, जिसमें आतिशबाजी और शानदार परफॉर्मेंसेज शामिल होंगी। मारूफ गुलकारा आबदा परवीन, अली जफर, नताशा बेग और दीगर फनकार अपनी आवाज का जादू जगाएंगे। वफाकी बजट की तैयारी के दौरान हुकूमत ने तनख्वाहदार तबके को बड़ी खुशखबरी सुनाते हुए रिलीफ देने का अंदिया दिया है और बिजली के नरखों में मजीद कमी पर भी काम जारी है। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने ऐलान किया है कि तनख्वाहदार तबके के लिए मुकम्मल प्लान तैयार कर लिया गया है, जिसे IMF के साथ भी शेयर किया जाएगा, जबकि बिजली के बिलों में कमी जुलाई से कबल मुमकिन बनाने की कोशिश की जा रही है। रियासती दहशतगर्द इसराइल ने शमाली गजा के इलाके शुजाइया में शदीद बमबारी की, जिसके नतीजे में मुतादिद फलस्तीनी शहीद हुए। गैर मुल्की ज़राए के मुताबिक इसराइली अफवाज ने गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 45 मुख्तलिफ मकामात को निशाना बनाया। यूं भी हमें आजादी की दुनिया हुई हैरान, है कायदे आज़म तेरा एहसान है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इन दिनों 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर बेलारूस में मौजूद हैं, जहां वो अपनी अहम मुलाकातें करेंगे। इनके हमरा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार, वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारर और मामले ख़ुसूसी तारक फातमी भी शामिल हैं। वज़ीर आज़म ने बेलारूस पहुँचते ही दारुल हुकूमत मनसक में वाक़िया विक्ट्री मोनुमेंट का दौरा किया और फूलों की चादर चढ़ाई। ये मुकाम जंग अजीम दोम के शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए तामीर किया गया था। बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ के एजाज में अपने फार्म हाउस पर खुसूसी इशाइया दिया, जिसमें पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने भी शिरकत की। सदर लुकाशेंको ने पाकिस्तानी क़यादत के साथ गैर मामूली गर्मजोशी का मुजाहिरा किया, जिस पर वज़ीर आज़म ने इनके पुरतपाक इस्तकबाल और मेहमान नवाजी का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म का यह हालिया दौरा नवंबर 2026 में सदर लुकाशेंको के पाकिस्तान के अहम दौरे के तसलसल का हिस्सा है और दोनों ममालिक के ताल्लुकात को एक नए संगे मील की तरफ ले जा रहा है। इस दौरान वज़ीर आज़म बेलारूसी सदर ने 2 तरफा दिलचस्पी के अहम शोबों में पेशरफ्त का जायजा लेने के साथ साथ बाहमी ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाने पर गुफ्तगू की। गुज़िश्ता 6 माह के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान आला सतही वफूद के तबादले का सिलसिला जारी है और इस दौरे के दौरान भी कई मुआहदों और मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत किए जाएंगे, जो मुस्तकबिल में दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन को नई जहत देंगे। ये दौरा पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान कायम मजबूत शराकतदारी और 2 तरफा ताल्लुकात के फरोग की एक अहम अलामत है, जिससे इक्तसादी, सियासी और समाजी रवाबत को मजीद वुसअत मिलेगी। वफाकी बजट की तैयारी के दौरान हुकूमत ने तनख्वाहदार तबके को बड़ी खुशखबरी सुनाते हुए रिलीफ देने का अंदिया दिया है और बिजली के नरखों में मजीद कमी पर भी काम जारी है। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने ऐलान किया है कि तनख्वाहदार तबके के लिए मुकम्मल प्लान तैयार कर लिया गया है, जिसे IMF के साथ भी शेयर किया जाएगा, जबकि बिजली के बिलों में कमी जुलाई से कबल मुमकिन बनाने की कोशिश की जा रही है। इस हवाले से IMF से मुशावरत का अमल भी जारी है। वजीर खजाना ने कहा कि IMF के साथ तमाम अहदाफ मुकम्मल कर लिए गए हैं और कुछ अहदाफ में मामूली ताख़ीर जरूरी है, लेकिन इन पर भी काम मुकम्मल कर लिया गया है। उन्होंने बताया कि मई में IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड की जानिब से स्टाफ लेवल मुआहदे की मंजूरी मुतवक्के है, जिसके बाद पाकिस्तान को $1 अरब की अगली किस्त के साथ साथ क्लाइमेट फाइनेंसिंग के तहत भी फंड्स मौसूल होंगे। बजट की तैयारी के हवाले से उन्होंने बताया कि सरकारी और निजी शोबे में 98% तजावीज़ मौसूल हो चुकी है, जिस पर मुश्तरका तौर पर काम किया जा रहा है। बजट को असेंबली में पेश करने से कबल तमाम मुतल्लिका शोबों को ये बता दिया जाएगा कि किन तजावीज़ पर अमल मुमकिन होगा और जिन पर अमल नहीं हो सकेगा उनकी वजूहात भी वाज़िया कर दी जाएंगी। 1 जुलाई से नए बजट हतमी शक्ल में नाफिज कर दिया जाएगा और इसके बाद इसमें कोई तब्दीली नहीं की जाएगी, ताकि फौरी अमल दरामद मुमकिन बनाया जा सके। वजीर खजाना ने मजीद कहा कि ताजर बरादरी से टैक्स वसूली में बेहतरी आई है, ताहम ताजर दोस्त स्कीम को टैक्स वसूली से न जोड़ा जाए। एक आसान टैक्स फॉर्म तैयार किया जा रहा है, जो शहरी खुद भी भर सकेंगे। टैक्स पॉलिसी अब वजारत खजाना के मातहत काम करेगी, ताकि शफाफ
شفافیت اور آسانی کو یقینی بنایا جا سکے۔ دوسری جانب وزارت خزانہ نے آئندہ مالی سال کے بجٹ سے قبل وفاقی ترقیاتی پروگرام پر نظر ثانی کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق مالی سال 25-24 کے آڈٹ اعتراضات سے بچنے کے لیے سرنڈر آرڈرز کے ذریعے PSDP سے زائد فنڈز واپس مانگ لیے گئے ہیں۔ وزارت خزانہ نے اس فیصلے پر تمام وفاقی وزارتوں اور ڈویژنز کو آگاہ کر دیا ہے۔ یاد رہے کہ رواں مالی سال کے آغاز میں 1400 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ منظور کیا گیا تھا، جس کی بنیاد پر وزارتوں اور ڈویژنز نے اپنی اسکیمز اور گرانٹس جمع کروائیں، لیکن بعد ازاں PSDP کو 1100 ارب روپے تک محدود کر دیا گیا۔ اب اس نظر ثانی شدہ بجٹ سے زائد فنڈز کی ایڈجسٹمنٹ یا واپسی کی جائے گی۔ حکومت آئندہ بجٹ کی تیاری بھی IMF کی مشاورت سے مکمل کر رہی ہے تاکہ تمام مالیاتی اہداف اور بین الاقوامی تقاضے پورے کیے جا سکیں۔ ملک بھر میں بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، جس کے باعث کئی شہروں میں موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں موسلادھار بارش نے گرمی کا زور توڑ دیا ہے اور شہریوں نے سکھ کا سانس لیا ہے۔ لاہور کے متعدد علاقوں میں، جن میں کینال روڈ، گلبرگ، جیل روڈ، مال روڈ، جوہر ٹاؤن اور دیگر علاقے شامل ہیں، وہاں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی ہے، جس سے درجہ حرارت میں واضح کمی آئی ہے اور موسم نہایت خوشگوار ہو گیا ہے۔ اسلام آباد، راولپنڈی، جھنگ، ملتان، سرگودا اور پتوں کے سمیت مختلف شہروں میں بھی بارش ہوئی ہے، جس سے فضا میں تازگی محسوس کی جا رہی ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں بارش کے ساتھ ژالہ باری بھی دیکھنے میں آئی، جبکہ ٹانک، ہری پور، کرک اور مضافاتی علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ ان بارشوں کے باعث کھیتوں اور فصلوں کو فائدہ پہنچنے کا امکان ہے، تاہم بعض علاقوں میں بارش کے ساتھ فیڈر اسٹرپ ہونے سے بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی، جس سے عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ چند روز تک بارشوں کا یہ سلسلہ جاری رہ سکتا ہے اور بلوچستان، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بادل برسنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ تاہم ملک کے جنوبی اور کچھ وسطی علاقوں میں موسم بدستور گرم اور خشک رہنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ان بارشوں سے نہ صرف درجہ حرارت میں کمی آئے گی، بلکہ موسمی اثرات میں بھی بہتری دیکھنے کو ملے گی۔ پاکستان سپر لیگ کے 10ویں ایڈیشن کا طویل انتظار ختم ہونے جا رہا ہے اور آج سے بڑے کرکٹ ایونٹ کا باقاعدہ آغاز راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں ہوگا۔ شام 7 بجے رنگا رنگ افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا جائے گا، جس میں آتش بازی اور شاندار پرفارمنسز شامل ہوں گی۔ معروف گلوکارہ عابدہ پروین، علی ظفر، نتاشا بیگ اور دیگر فنکار اپنی آواز کا جادو جگائیں گے۔ افتتاحی میچ میں رات 8:30 بجے دفاعی چیمپئن لاہور قلندرز اور 3 بار کی چیمپئن اسلام آباد یونائیٹڈ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیمیں بہترین کھلاڑیوں کے ساتھ میدان میں اتریں گی۔ لاہور قلندرز کی قیادت شاہین شاہ آفریدی کریں گے، جبکہ اسلام آباد یونائیٹڈ کی باغ دور شاداب خان کے ہاتھ میں ہوگی۔ PSL 10 میں شائقین کرکٹ کی دلچسپی کو مد نظر رکھتے ہوئے نئی جدتیں شامل کی گئی ہیں۔ اس بار تمام میچز میں مکمل اردو کمنٹری فراہم کی جائے گی، جبکہ میچز کے دوران ریفل ٹکٹ کے ذریعے انعامات اور پلیئر ٹریکنگ ٹیکنالوجی بھی متعارف کروائی جا رہی ہے۔ اس بار ایونٹ کی کوریج کو مزید جدید طریقے کے لیے 32 کیمروں کے ساتھ اعلیٰ معیار کی نشریات فراہم کی جائیں گی، جو مختلف چینلز اور ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے ذریعے دنیا بھر میں نشر کی جائے گی۔ شماریاتی اعتبار سے اسلام آباد یونائیٹڈ نے PSL میں مجموعی طور پر 10 میچز کھیلے ہیں، جن میں سے 55 جیتے، جبکہ 44 میں شکست کا سامنا کیا اور ایک میچ برابر ہوا۔ دوسری جانب لاہور قلندرز نے اب تک 94 میچز میں سے 40 میں فتح حاصل کی، 51 میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، جبکہ 3 میچز ٹائی ہوئے۔ PSL کی تاریخ میں کامیاب ترین کپتان ملتان سلطانز کے محمد رضوان ہے، جنہوں نے 42 میچز میں سے 29 میں ٹیم کو کامیابی دلائی۔ ان کا جیت کا تناسب PSL میں کسی بھی کپتان سے زیادہ ہے، یعنی 66.6%، جبکہ شاداب خان 62.3% جیت کے ساتھ دوسرے اور سرفراز احمد 58.1% کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں۔ بابر اعظم کا وننگ ریٹ 54.7% ہے۔ دوسری جانب کوئٹہ گلیڈیٹرز کے ڈائریکٹر سرفراز احمد نے بھی ایک مرتبہ پھر PSL میں ایکشن میں نظر آنے کا عندیہ دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر موقع ملا تو ٹیم کے لیے میدان میں اتریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹیم اس سیزن میں مزید مضبوط نظر آتی ہے، فیلڈنگ کا معیار بھی بلند ہوا ہے اور نوجوان کھلاڑی بہترین کارکردگی دکھانے کے لیے پرعزم ہیں۔ شائقین کرکٹ کو آج سے ایک نئی اور دلچسپ سیزن کا آغاز دیکھنے کو ملے گا، جہاں نہ صرف شاندار کرکٹ ہوگی بلکہ نئی ٹیکنالوجی اور جدت کے امتزاج سے بھی یہ ایونٹ پہلے سے زیادہ یادگار بننے جا رہا ہے۔ ریاستی دہشت گرد اسرائیل نے شمالی غزہ کے علاقے شجاعیہ میں شدید بمباری کی، جس کے نتیجے میں متعدد فلسطینی شہید ہوئے۔ غیر ملکی ذرائع کے مطابق اسرائیلی افواج نے گزشتہ 24 گھنٹوں
के दौरान 45 मुख्तलिफ मकामात को निशाना बनाया। बमबारी के नतीजे में 35 फलस्तीनी शहीद हुए, 55 जख्मी जबकि 80 अफराद लापता हैं। अमरीकी फौज की जानिब से यमन के सूबे हुदैदा पर बमबारी की गई, जिसके नतीजे में 10 अफराद के शहीद होने की इतलात मौसूल हुई है। अरब मीडिया के मुताबिक सहोनी अफवाज ने जनूबी गजा में भी फलस्तीनी आबादी को निशाना बनाया है। फलस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक इसराइली हमलों में शहीद होने वाले फलस्तीनियों की मजमूई तादाद 50,810 हो चुकी है, जबकि गजा में अमदादी सामान की बंदिश को 6 हफ्ते गुजर चुके हैं। अरब मीडिया का कहना है कि अमदादी मराकज में खाने पीने की अशिया खत्म हो चुकी है और गजाई किल्लत के बायस 60,000 से ज्यादा बच्चे जिंदगी के खतरे से दो चार हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ओंतियो गुतरेस ने गजा में जारी इंसानी बहरान पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। उनका कहना है कि अमदाद बंद होने के बाद होलनाकियों के दरवाजे दोबारा खुल गए हैं और गजा एक कत्लगाह में तब्दील हो चुका है। उन्होंने सहाफियों से गुफ्तगू में बताया कि 1 माह से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है, लेकिन अब तक गजा में अमदाद का एक कतरा भी नहीं पहुंच सका। गजा के अवाम ना खत्म होने वाली मौत के चक्कर में फंसे हुए हैं। गुतरेस के मुताबिक मुतासरा इलाकों में खुराक, ईंधन, अद्वियात या तजारती सामान में से कुछ भी दाखिल नहीं हो रहा। इधर लबनान में इसराइली एयरफोर्स का एक त्यारा गिरकर तबाह हो गया है, जिसकी मजीद तफसीलात सामने नहीं आ सकी। गुतरेस ने वाज़ेह किया कि अक़वाम मुत्तहिदा किसी ऐसे इंतजाम का हिस्सा नहीं बनेगी जो इंसानियत, गैर जानबदारी और आज़ादी के असूलों की मुकम्मल पासदारी न करता हो।